अभी हम दर्शकों से कह रहे थे कि मदरसों को के सर्वे को लेकर जो लोग सवाल उठा रहे थे, आपने जो एक बड़ा कार्यक्रम किया, बड़ी बैठक की अभी देवबंद में, उसके बाद आपने जो कहा एक बड़ा क्लियर मैसेज गया कि भाई सरकार सर्वे करे, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अभी तक जितना सर्वे आपने होता पाया है उसको लेकर के क्या पाया आपने? आपका विचार क्या है? ठीक जा रहे हैं सर्वे? हाँ, इस वक्त तक जो बात हम तक हमारे बहुत से मदरसों की पहुंच रही है, उसके अंदर कोई तशवीश की बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। सर्वे करने के लिए जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग आते हैं वो बहुत वही 10-11 सवालात जो हैं उनके बारे में मालूमात हासिल करते हैं। बहुत सी जगहों पर ऐसा भी है कि जो उन्होंने लिख कर दे दिया उन्होंने उसको कबूल किया, कुछ पूछा भी नहीं। ऐसी सूरत हाल के अंदर जो अब तक चल रही है, मदरसे वाले भी मुतमईन हैं, हम भी मुतमईन हैं कि इस तरह के सर्वे के अंदर कोई परेशानी की बात नहीं है। जी सर, लेकिन बहुत सारे लोगों ने तो ये सर्वे जब की बात शुरू हुई तब ये कहा था कि सरकार को इख्तियार ही नहीं है, सरकार कर ही नहीं सकती। वो मदरसे जो सरकार से पैसे नहीं लेते, मदद नहीं लेते, उनमें सरकार को क्या इंटरेस्ट है? तो आपको लगता है सरकार को पूरा हक है ये सर्वे करने का? नहीं, जिन चीज़ों के बारे में सर्वे है कि कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, आया सेहत और तंदुरुस्ती के लिए वहाँ तरीक़े हैं या नहीं हैं, सफाई सुथराई है या नहीं है, उनके ऊपर नाजायज़ सख्ती तो नहीं हो रही है, ये तो हर वक्त देखने का काम है सरकार का। इसके अंदर कोई परेशानी की बात नहीं है। हाँ, मदरसों का बनाना, हमें अपने मुसलमानों को मजहबी तालीम का देना या किसी भी अक़लियत या अक्सरियत को देना, ये उसका दस्तूरी हक है। इसके अंदर कोई ममानात की बात नहीं। लेकिन वहाँ किस तरह बच्चों को रखा जा रहा है, क्या पढ़ाया जा रहा है, इसको तो सरकार हर वक्त सर्वे कर सकती है, इसमें क्या परेशानी की बात है। और इसी बुनियाद के ऊपर हमको तशवीश थी। लेकिन जब अमली मैदान के अंदर हम उतरे और हमने उनके काम को देखा तो हमारी तशवीश दूर हो गई, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। जैसा भी आपने पहले कहा कि पहले आपको भी शायद आपके मन में भी कुछ सवाल थे, वही लोग बार बार पूछा करते थे, तो आपको सर्वे की बात जब शुरुआत में हुई तो आपको क्या लगा? किस बात से आपको लगा कि भाई नहीं, इसमें कुछ गड़बड़ भी हो सकती है? यकीनन हमें नहीं, हमें इब्तिदा के अंदर थी जो मुल्क के अंदर नफरत की सियासत चल रही है, हमें उस वक्त इसकी तशवीश थी कि कहीं ऐसी बात तो नहीं है कि ये सर्वे कारण बन जाए इस बात का कि मदरसों के ऊपर निज़ाम को कसा जाए। हमें ये तशवीश थी। फिर उधर आसाम में भी कुछ मसले ऐसे हुए तो हमें तशवीश थी। लेकिन जब ये सूरत हाल सामने आई तो हमारी वो तशवीश दूर हो गई और हमारा दिल साफ हो गया कि इसके अंदर कोई हर्ज नहीं है। हमने उसका ऐलान कर दिया कि मदरसे वाले इस सर्वे के अंदर आने वालों का इस्तकबाल करें और वो जो कुछ पूछते हैं उसका जवाब दें। इस वक्त तक हमें कहीं से कोई ऐसी इत्तला नहीं मिली है कि जो मदरसे वालों के लिए तशवीश का सबब हो। मौलाना साहब, जितने भी मदरसों में अब तक सर्वे हो चुका है, कहीं से क्या कहीं कोई ऐसी खबर आई कि कहीं कोई मदरसा चलाने वाले वो रिलक्टेंट हैं सर्वे में हिस्सा लेने के लिए, या वो नहीं चाहते कि सर्वे हमारे नहीं, हमारे पास अभी तक कोई इत्तला ऐसी नहीं आई है। हो सकता है 2-4 दिन के अंदर कहीं से वो खबर आए, लेकिन अभी तक हमारे पास सैकड़ों मदारिस क्या हज़ारों का हो चुका है सर्वे, लेकिन हमारे पास कोई इत्तला नहीं है। ऐसा तो है कि जो बड़ा मदरसा है ज़िले का, उसको कह दिया गया कि आपने जो हमें रिपोर्ट दी है ये बिल्कुल सही रिपोर्ट है, आप इसी तरह अपने मदरसों से रिपोर्ट ले करके अपने पास जमा करा दीजिए, हमारे पास भेज दीजिए, मसला ख़त्म, हम नहीं जाएंगे। चुनांचे उन्होंने ऐसा कर दिया, ख़त्म हो गए, मुतमईन हो गया एडमिनिस्ट्रेशन इस सिलसिले के अंदर। यानी उनका जो मामला है मदरसे वालों के साथ वो मदद करने का है, कोई ख़राब मामला नहीं है। अच्छा, आपको लगता है कि सरकार की नीयत अच्छी है, मदद करने की नीयत है?
ہاں ہمیں اس وقت یہ لگتا ہے کہ اس سروے کی آڑ میں کوئی خراب نیت ہمارے سامنے اس وقت تک نہیں آئی ہے۔ جی سر، دو تین باتوں پر مولانا صاحب جو ہے وہ خاص اعتراض ہوا تھا، جیسے کہ یہ کہ آپ یہ جاننا چاہیں، سرکار یہ جاننا چاہے کہ کیا پڑھایا جاتا ہے۔ پہلے میں اس کی بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کیونکہ دیش میں اس کو لے کر کے طرح طرح کی غلط فہمیاں بھی ہیں، لوگوں کے اپنے اپنے وچار ہیں کہ آخر مدرسے میں کیا پڑھایا جاتا ہے، کیا ہر مدرسے میں ایک ہی چیز پڑھائی جاتی ہے؟ ذرا اس کے بارے میں اگر آپ بتائیں تو دیش بھر میں ایک کلیئرٹی جائے گی، مدرسے میں کیا بچہ جا کے کیا سیکھتا ہے؟ ٹھیک ہے، دیکھیے دو چیزیں ہیں، ایک مدرسے ہیں، ایک اسکول ہیں۔ مدرسہ عربی شبد ہے، اسکول انگریزی کا شبد ہے۔ مدرسے کا مطلب ہے کہ اس کے اندر عربی پڑھائی جاتی ہے، اسکول شبد یہ بتاتا ہے کہ اس کے اندر انگریزی اور ہندی پڑھائی جاتی ہے، جو زبان ملک میں چلتی ہے اور دفتروں کے اندر کام آتی ہے، اسکولوں کے اندر وہ زبان اور وہ مضمون پڑھائے جاتے ہیں۔ ہمارے مدرسوں کے اندر ابتدا سے آخر تک کیول اور کیول صرف مذہبی تعلیم دی جاتی ہے، یعنی قرآن پڑھایا جاتا ہے، اور قرآن سے سمبندھت جو وشے ہوتے ہیں وہ پڑھائے جاتے ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا دستور تھا، ہم پڑھا رہے تھے اس کو۔ قرآن کیا آدیش دیتا ہے، اس کے حکم کے مطابق ہمیں اللہ کے بارے میں کیا وشواس رکھنا ہے، ہمارا معاملہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان ہی کے ساتھ نہیں، دوسرے انسان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے۔ قرآن کیا کہتا ہے، اولاد کا معاملہ ماں باپ کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، بھائی کا معاملہ بھائی کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، مسلمان کا معاملہ پڑوسی کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، چاہے اس کا دھرم کچھ بھی ہو۔ یہ تعلیم ہم اسکول کے اندر نہیں، یہ تعلیم ہم مدرسوں کے اندر دیتے ہیں۔ مدرسے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ اگر کسی کے اوپر کسی کا حق ہے اور آدمی نے ناحق اس حق کو لے لیا ہے تو موت کے بعد قیامت کے دن اسے دینا پڑے گا۔ ہم ایک آدمی کو یہ سکھلاتے ہیں مسلمان کو کہ اپنے جیون کے اندر اسے کسی کا حق مارنا نہیں چاہیے، اگر مار لیا تو کل موت کے بعد اسے دینا پڑے گا۔ یہ تعلیم اسکول میں نہیں دی جاتی ہے، اس لیے کہ یہ دھارمک تعلیم ہے۔ ہمارا مدرسہ یہی تعلیم دیتا ہے، اس کے سوا کوئی اور تعلیم مدرسے کے اندر نہیں ہوتی تھی۔ لیکن آج ایجوکیشن کی جو نیا پروگرام آیا ہے، اس کے اندر یہ ہے کہ ہر بچے کو 10ویں 12ویں تک پاس کرنا ضروری ہے۔ ہم نے آج اپنے نشانے کو بدلا ہے کہ ہمیں کس طرح چلنا چاہیے۔ دارالعلوم دیوبند نے اس سلسلے کے اندر ایک پروگرام بنایا ہے کہ ہم بچے کی 14 سال یا اس سے کچھ زائد 15-16 سال تک بچے کے پہنچتے ہم اس بچے کو 10ویں پاس کرا دیں گے۔ پھر اس کے بعد جب وہ بچہ ہماری دھارمک تعلیم کے اندر چلے گا تو اس دھارمک تعلیم کے اندر جیسے آج تک وہ کیول دھرم کی تعلیم لیتا تھا اور ہم اس کو کیول دھرم کی شکشا دیتے تھے، ہم اس کو دھرم کی شکشا دیں گے۔ ہم نے اپنے اندر دارالعلوم دیوبند نے یہ بدلاؤ قبول کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اوپر والے نے اگر چاہا تو ہم آنے والے دنوں کے اندر بچے کو 10ویں تک کی تعلیم، عربی تعلیم یعنی دھارمک تعلیم پڑھانے سے پہلے اس کو فارغ کر دیں گے۔ یہ اب ہم نے پروگرام بنایا ہے دارالعلوم دیوبند میں، جو اللہ نے چاہا تو ہم اگلے سال سے اس کو شروع کر دیں گے۔ انڈیا ٹی وی ہر وقت ہر جگہ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے سرچ کریں انڈیا ٹی وی نیوز گوگل پلے اسٹور یا ایپ اسٹور پر۔